آپ मौला अली को मशवरा देंगे? जी, मैं तो कहता हूँ नबी अलैहिस्सलाम दुनिया में मौजूद होते, हम उन्हें भी मशवरा देते। साहब ने कहा कि मैं मशवरा देता हूँ। देखिए, मशवरा देने की बात आप कर रहे हैं, आप जरा अपने अमल पर गौर तो करें। आप किसको मशवरा दे रहे हैं? आप अपने अमल पर गौर करें, अपनी सिफात पर गौर करें। आपका अपना जो खात्मा है वो भी कामिल ईमान पर नहीं हुआ। अपने अमाल नाकिस हैं, जिनकी अपनी जो अक्सर तालीमात है वो सुन्नत के खिलाफ हैं, हदीस के खिलाफ हैं, कुरान के खिलाफ हैं, इजमा के खिलाफ हैं। आप किस मुंह से कह रहे हैं कि यार मैं मशवरा दूंगा? अली, हजरत तलहा, हजरत साद बिन अबी वक्कास, हजरत मुआज बिन अबी जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अजमाइन जैसे आला तरीन शख्सियत मौजूद थे, तो वो कहाँ थे? तो सहाबा इकराम की जिंदगी पर ये एतराज वारिद करना चाह रहे हैं कि मैं नाउज़ बिल्लाह सहाबा इकराम से बढ़कर हूँ। ये वो शख्स है कि जिसने हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में इतनी गलीज़ तरीन ज़बान इस्तेमाल की। इसके बाद इनके फॉलोअर्स, इनके फैंस, इनको सुनने वाले ये हजरत भी हजरत मुआविया को इतनी गलत तरीन जुबान से बुलाते हैं कि कहते हैं कि रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहीं लगाते, खाली मुआविया कहते हैं, और बड़े ही अजीब तरीन जुमले उनके बारे में अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए इस्तेमाल करते हैं। ये हो रहा है दुनिया में। अगर ये शख्स आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दस जात तक पहुंच गया और ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करने लग गया, तो यकीन करें कल जिस तरह सहाबा इकराम के बारे में से जबान दराजी करके अपने फॉलोवर्स को इस बात की इजाजत दी कि तुम भी करो, तो हमारी और तमाम दुनिया की सबसे बुजुर्ग और सबसे बेहतरीन हस्ती, उनके बारे में भी लोग जबान इस्तेमाल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। एक बार फिर आपका दोस्त, आपका भाई मोहम्मद मूसा आपके सामने एक जरूरी और इम्पोर्टेंट गुफ्तगू लेकर हाजिर हुआ है, क्योंकि आपको मालूम है कि आजकल के जमाने में सबसे बुलंद तरीन और सबसे ज्यादा पुरफितन और सबसे ज्यादा मुअस्सिर करने वाला फितना जो है वो इंजीनियर मिर्जा अली साहब का है। क्योंकि हजरत ऐसी अपने जबान से अल्फाज निकाल देते हैं कि जिसकी आम बंदा ताकत नहीं रखता, जिसको सुनने की भी और जिसको बोलने की भी और जिसको बर्दाश्त करने की भी आम बंदा ताकत नहीं रखता। आजकल यकीन करें, आजकल ये हो रहा है कि अगर आप किसी बंदे को उसकी बाउंड्री से, उसकी हद से क्रॉस करने से ना रोकें, तो वो बाउंड्री तो क्रॉस कर जाएगा, लेकिन जो पीछे जो लोग आ रहे हैं उनके लिए रास्ता खोल देगा। वो भी आहिस्ता आहिस्ता जो है ना उसकी जसारत करेंगे और वो बाउंड्री क्रॉस करेंगे और गुस्ताखी के फतवे में शामिल होंगे। मैं बताना दरअसल ये चाह रहा हूँ कि इंजीनियर मिर्जा अली साहब का पिछले दिनों में क्लिप सुना कि जिसमें इंजीनियर मिर्जा अली साहब ये फरमा रहे हैं कि जनाब, अगर मैं हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में मौजूद होता, उनको मशवरा देता। बाद में पूछने पर यह भी कहा कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मौजूद होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मशवरा देता कि आप इस दुनिया में मौजूद रहें। ये गुफ्तगू हमने सुनी तो सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि यकीन करें ये ऐसी बातें हैं कि जिनको करना नहीं चाहिए, लेकिन मजबूरी ये है कि इस शख्स की बातों में आके हमारे आम और भोले वाले इंसान जो है ना वो भी गुमराह हो रहे हैं। उनकी जुबान भी जसारत कर रही है कि वो भी तरह तरह की सहाबा इकराम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक हस्ती के बारे में अपने गलीज तरीन जो है ना जुमले जो है ना उनके बारे में दोहरा रहे। तो लिहाजा मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि इसलिए ये मजबूरी हो जाती है कि क्यों ना लोगों को बताया जाए कि आप कहाँ जा रहे हैं। तो सबसे पहले यकीन करें आप ये क्लिप सुन लें, फिर इसके बाद इस पे गुफ्तगू करते हैं। और गुफ्तगू करने का जो बड़ा मकसद वो ये होगा कि इंजीनियर साहब की जो गुफ्तगू है इससे हमारी जिंदगी पर, आम इंसान की जिंदगी पर क्या असर पड़ेगा, इससे क्या साइड इफेक्ट होंगे, वो इंशाल्लाह आज एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। अलबत्ता पहले आप इंजीनियर साहब का क्लिप सुने। आप मौला अली को मशवरा देंगे? जी, मैं तो कहता हूँ नबी अलैहिस्सलाम दुनिया में मौजूद होते, हम उन्हें भी मशवरा देते। मसलन मैं एक मशवरा जरूर देता कि जब नबी अलैहिस्सलाम को यह इख्तियार दिया गया, बुखारी मुस्लिम में आता है कि कोई नबी उस वक्त तक दुनिया से नहीं जाता जब तक कि अल्लाह ताला उन्हें इख्तियार ना दे दे कि चाहे तो वो उम्मत में रहे और चाहे अल्लाह के पास चले जाए। तो मैं हुजूर को मशवरा देता कि या रसूलल्लाह आप उम्मत में ही रहें। आपने इंजीनियर साहब का क्लिप सुना। अब इंजीनियर साहब ये बात फरमा रहे हैं कि जनाब के मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मौजूद होता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इख्तियार दिया गया था कि आप दुनिया में मौजूद रहे, बाकी रहें, तो आप वहां पर बाकी रहते। मैं उनको मशवरा देता कि आप मौजूद रहें हमारे दरमियान में। बात इन्होंने कर दी। अगर आप जाहिरी तरह देखें, जाहिरी अल्फाज पर गौर करें तो आपको लगेगा कि कोई गलत बात नहीं की, लेकिन हकीकतन देखा जाए ये गलत बात इस तरह की कि जो लोग हदीस से ताल्लुक रखते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ते हैं, उनके नजदीक अगर पूछा जाए तो ये इंतहाई बुरा जुमला इंजीनियर साहब ने कहा।
تو سب سے پہلے میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ انجینئر صاحب نے کہا کہ میں مشورہ دیتا ہوں. دیکھیں مشورہ دینے کی بات آپ کر رہے ہیں, آپ ذرا اپنے عمل پر غور تو کریں, آپ کس کو مشورہ دے رہے ہیں؟ آپ اپنے عمل پر غور کریں, اپنی صفات پر غور کریں. آپ کا اپنا جو خاتمہ ہے وہ بھی کامل ایمان پر نہیں ہوا. اس میں ہر کسی کو تردد ہوتا ہے کہ اللہ ہمارا جو خاتمہ کامل ایمان پر فرما, کیا پتا ہم کیسے موت آئے گی, ہم کیسے مریں گے. تو ہمیں اپنے بارے میں یقین نہیں ہے تو ہم کس بڑی حیثیت کو, کس بڑی شخصیت کو کس منہ سے مشورہ دینا چاہ رہے ہیں اور کیسی باتیں ہم کر رہے ہیں. وہ صحابہ کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے کی اور ہمارے زمانے کی دنیا کے تمام انبیاء کے زمانوں کے بعد اور تمام انبیاء کے بعد سب سے بزرگ ترین, بہترین اور اعلیٰ ترین ہستیاں وہاں پر موجود تھیں. انہوں نے کبھی یہ بات نہیں کی ہوگی کہ میں اگر موجود ہوتا میں وہاں پر مشورہ دیتا. ٹھیک ہو گیا. تو آپ جو کہ ایک چھوٹے سے پٹوکڑے ہیں, اور آپ جن کے اپنے اعمال ناقص ہیں, جن کی اپنی جو اکثر تعلیمات ہیں وہ سنت کے خلاف ہیں, احادیث کے خلاف ہیں, قرآن کے خلاف ہیں, اجماع کے خلاف ہیں, آپ کس منہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یار میں مشورہ دوں گا؟ آپ کس شخصیت کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ یار آپ تھوڑا سا خود تو غور کریں. آپ نے گانے کو جائز قرار دے دیا جو کہ حدیث سے ناجائز ہے, اور آپ نے آہستہ آہستہ جو ہے نا نماز کو بدل دیا جو کہ حدیث میں ایسی نماز موجود نہیں ہے. آپ نے آہستہ آہستہ جو ہے نا لوگوں کو صحابہ اکرام کے بارے میں زبان درازی کرنے پر مجبور کر دیا, جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میرے ستارے ہیں. تو لہذا آپ کون ہوتے ہیں کہ آپ یہ بات کہیں کہ میں جو ہے نا ان کو مشورہ دیتا ہوں, میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیتا ہوں؟ پہلی بات تو یہ. دوسری بات, اس بات کے کرنے سے صحابہ کرام کی زندگی پر یہ اعتراض وارد ہوگا لوگوں کے ہاں کہ یار جب انجینئر صاحب مشورہ دے رہے ہیں تو اس ٹائم شیخین اور حضرت عثمان, حضرت علی, حضرت طلحہ, حضرت سعد بن ابی وقاص, حضرت معاذ بن ابی جبل رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین جیسے اعلیٰ ترین شخصیات موجود تھے, تو وہ کہاں تھے؟ تو صحابہ کرام کی زندگی پر یہ اعتراض وارد کرنا چاہ رہے ہیں کہ میں نعوذ باللہ صحابہ کرام سے بڑھ کر ہوں کیونکہ میں مشورہ دیتا. کسی صحابی, کسی بھی ولی, کسی بھی تابعی کی جرأت اور جسارت نہیں ہوئی کوئی یہ ایسے الفاظ اپنی زبان مبارک سے دہرائے, حالانکہ وہ ہم سے ہزاروں لاکھوں کروڑوں گنا بہترین شخصیات تھیں. یہ حضرت یہ بات کر کے یہ جتلانا چاہ رہے ہیں کہ میں وہ ان سے بھی اوپر کی چیز ہوں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. تو یہ سب سے غلط ترین اثر جو ہے نا ہماری عوام کو جائے گا. اور اس کے بعد میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اس سے جو سب سے بڑا جو ہے نا نقصان ہمیں یہ پڑے گا کہ آج انجینئر صاحب نے بات کی کہ صحابہ کرام کے بارے میں, اللہ کے نبی کے بارے میں کہ میں مشورہ دیتا. پھر یقین کریں آپ کسی وڈیرے کی مجلس میں بیٹھے ہو, کسی اچھے خاصے انسان جو کہ دنیا کے اعتبار سے اچھا ہو اس کے مجلس میں بیٹھے ہو, دین کے اعتبار سے وہ تھوڑے سے ناقص ہو, تو وہ شخص بھی بات کر دے گا کہ وہ شخص بھی بات کی جسارت کر لے گا کہ اللہ کے نبی اگر فلاں جگہ ایسے کر لیتے تو بہتر تھا. استغفر اللہ, نعوذ باللہ. یقین کریں یہ وہ باتیں ہو رہی ہیں جو آہستہ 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 میں گمراہی کی طرف لے کے جا رہی ہیں. میں نے آپ کو آخری بات یہ بتا دی کہ آج اس بندے نے جسارت کی, اس بندے کے بعد اور لوگ جسارت کریں گے. میں فور ایگزامپل آپ کے پاس مثالیں, ہزاروں مثالیں موجود ہیں کہ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اتنی غلیظ ترین زبان استعمال کی, اس کے بعد ان کے فالوورز, ان کے فینس, ان کو سننے والے یہ حضرت بھی حضرت معاویہ کو اتنی غلط ترین زبان سے بلاتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں لگاتے, خالی معاویہ کہتے ہیں, اور بڑے ہی عجیب ترین جملے ان کے بارے میں اللہ ہماری حفاظت فرمائے استعمال کرتے ہیں. یہ ہو رہا ہے دنیا میں. اگر یہ شخص آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ذات تک پہنچ گیا اور ایسے الفاظ استعمال کرنے لگ گیا تو یقین کریں کل جس طرح صحابہ کرام کے بارے میں اس نے زبان درازی کر کے اپنے فالوورز کو اس بات کی اجازت دی کہ تم بھی کرو, تو ہماری اور تمام دنیا کی سب سے بزرگ اور سب سے بہترین ہستی ان کے بارے میں بھی لوگ زبان استعمال کریں گے. میں نے کوئی آپ سے ایسی بات نہیں کی کہ جو آپ کو سمجھ نہ آئے, تو لہٰذا میں گزارش یہ کرتا ہوں کہ اس شخص سے بچا جائے, اس شخص سے جتنا دور ہو اتنا رہا جائے, کیونکہ آہستہ آہستہ یہ ہمیں دین سے دور کرنا چاہ رہا ہے. انسان نہ چاہتے ہوئے بھی دین سے دور ہو جائے گا کیونکہ حضرت کی باتیں ایسی ہیں, حضرت کے الفاظ ایسے ہیں. یار دیکھو ایک شخص جو ہے, ہم اپنے زمانے میں دیکھ لیں, اگر ہمارے بڑوں میں سے کسی نے کوئی فیصلہ کیا اور وہاں پر اور بڑے بھی موجود تھے, تو ہمارے میں سے کوئی بچہ یہ ہمت نہیں کرتا کہ یار اگر ہم وہاں پر ہوتے تو اپنے دادا پردادا اور جو بھی آگے ہم کو یہ مشورہ دیتے ہیں, تو یار ہم
दादा परदादा के बारे में ये बात नहीं करते, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी बुजुर्ग तरीन हस्तियां और उनके साथ मौजूद हजरात कहते हैं कि जिनको जन्नत की बशारत पक्की पक्की जिनकी जन्नत की बशारत है, कि जिनके ईमान में, जिनकी इबादत में, जिनके अमाल में कोई शक व शुबा नहीं, कि जिनके बारे में अल्लाह ने जन्नत के फैसले कर दिए रज़ी अल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु, तो उनके बारे में हम कैसी बातें कर रहे हैं कि यार वो मशवरा नहीं हम मशवरा देते। तो लिहाजा अल्लाह हमारी इन तमाम फितनों से, खास तौर पर इंजीनियर साहब की बातों से हमारी हिफाजत फरमाए। तो ये छोटी सी गुफ्तगू थी जो मैंने अपने खास तौर पर यंगस्टर के लिए बनाई। उम्मीद करता हूँ आपको बात समझ आई होगी इंशाल्लाह और आप इस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।